बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात को आपको पता है कि हम एक वजीफ़ा जो है बड़ा अहम वो आपको बताते हैं। और अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मुझे इस बात पे अल्लाह ताला का अरब शुक्र अदा ही नहीं हो सकता जब लोगों के पैगाम आते हैं कि हमारा कोई मसला था और वो हल हो गया है, तो मुझे उसकी बड़ी राहत होती है। इसमें कोई और दुनियावी मकसद नहीं सिवाय इसके कि हमारे मुसलमान भाइयों के जो मसाइल हैं वो हल हो जाएं। आज का जो वजीफ़ा है बहुत ही आसान है। या मुसव्विरो, ये अल्लाह ताला का जो एक इसमें पाक है, ये इसमें जलाली है और जिसका मतलब है तमाम मखलूक़ात जो हैं उनकी तरह तरह की सूरतें बनाने वाला या मखलूक़ात की सूरत गरी करने वाला। तो ये इसमें पाक जो है इसके आदात 336 हैं, 336 हैं और इसके तहत 4 फ़रिश्ते हैं और उन 4 फ़रिश्तों के तहत जो है वो 336 सफ़े हैं जिसके वो हाकिम हैं और हर सफ़ के अंदर फिर 336 मलाइका उनके अंडर हैं। ये इसमें पाक वो है कि अगर इसको पढ़ा जाए तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से जो आलम बाला के अहवाल भी आदमी पर मुनकशिफ हो जाते हैं, कश्फ की हालत भी उसकी बहुत तेज़ हो जाती है और इसी तरह अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उसकी जो अंदर की आँख है वो जिसको थर्ड आई बोलते हैं वो भी खुल जाती है और आदमी आलम बाला की जो है वो इस इसम का जो आमिल है वो आलम बाला की सैर उसको नसीब हो जाती है और बहुत से राज जानने में कामयाब हो जाता है। लेकिन एक शर्त इसमें जो है बुनियादी वो ये है कि हमेशा इसको बावुज़ू पढ़ना है और रिस्क के हलाल खाना है। अगर रिस्क में कोई गड़बड़ हुई तो फिर इसका कोई आपको फ़ायदा नहीं पहुंचेगा। और ये हज़रत मियां अमीर साहब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि उनका एक मुरीद जो था उसको आपने ये अमल बताया था और उसको गैब से खाने भी आने लग गए, मुख्तलिफ उस पर चीज़ें कश्फ ज़ाहिर होने शुरू हो गए, तो वो एक तकब्बुर की हालत में आ गया था। आपने उसको पैगाम भेजा तो उसने जवाबन पैगाम के वो आपकी मजलिस से हाज़िर होने से चला गया और उसने कहा जी बस मैं अपनी मंजिल को पहुंच गया हूं। तो आपने पैगाम भेजा उससे कि अच्छा मंजिल को पहुंच गए हो, तो जब तुम इस कैफियत में हो जब कहते हो कि मुझे आलम बाला की सैर होती है, ला हौला वला कुव्वत पढ़ लिया करो। तो जब उसने ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ा तो उसे देखा वो तो गंदगी में पड़ा हुआ है, वो उसकी असल हालत पे वो जो था वो वापस आ गया। तो ये कैफियत जो है आलम बाला के असरार और सीधी मामलात भी ज़ाहिर होना शुरू होते हैं। लेकिन अगर आदमी तकब्बुर में आ जाए तो फिर बजाय आलम रूहानियत के आलम सिफली में वो गिर जाता है। तो इसलिए इसके बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। अब मैं बताता हूँ कि इसमें पाक जो है इसके किन किन मामलात में किन किन शोबों में आपको कितने फ़ायदे हो सकते हैं। जिस औरत अगर कोई औरत उम्मीद से हो जाए तो 3 माह बाद इस इसम का जो विर्द है ये 336 मरतबा अव्वल व आखिर 11 मरतबा या 33 मरतबा दरूद पाक पढ़े तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से ये पढ़ती रहे। जो बच्ची बच्चा पैदा होगा वो इंतहाई खूबसूरत अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से होगा। इसी तरह बाज़ औरतें जो है उनका मिस कैरेज हो जाता है, हमल ज़ाया हो जाता है और कोई ना कोई वजह बन जाती है, उम्मीद से होती हैं और फिर वो नाउमीदी शुरू हो जाती है। तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो जब उम्मीद से हो जाएं तो 1100 मरतबा जो है वो अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी के साथ इस इसम को पढ़ती रहें उस वक्त तक जब तक जो है वो बच्चा उनका जो है वो पैदा ना हो जाए। इसी तरह बाज़ लोगों को औलाद नरीना का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और बाज़ अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए ऐसे केस भी मेरे पास आए कि तलाक़ें हो जाती हैं इस वजह से कि जी वो बेटियां पैदा कर रही है बेटे नहीं पैदा कर रहे। तो इस तरह के कामों से भी बचना चाहिए। लेकिन अगर औलाद नरीना की ख्वाहिश हो तो इस इसमें पाक हो या मुसव्विर हो 21 मरतबा व 7 बार दरूद पाक जो है वो पढ़े और 7 दिन तक पहले जब शुरू करें तो 7 रोज़े भी साथ रख ले और जब ये करेंगे इंशाअल्लाह ताला तो साले फ़र्जंद पैदा होगा और नीयत ये करें कि जो फ़र्जंद मेरा पैदा होगा उसका नाम मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इसमें पाक पे रखूँगी, मोहम्मद या अहमद, और आगे कुछ साथ लगा लें उसके वालिद का नाम, तो अहमद बिन फ़लाँ, अहमद बिन मोहम्मद बिन फ़लाँ कर लें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अल्लाह ताला औलाद रीना देगा। अच्छा, इसमें एक साइंटिफिक भी बहुत ज़बरदस्त है। अगर कोई आदमी कोई नई प्रोडक्ट मार्केट में लाना चाहता है, कोई नई मशीनरी कोई चीज़ बना के मार्केट में बेचना चाहता है और उसको डर है कि पता नहीं मेरी प्रोडक्ट चलेगी कि नहीं चलेगी, उसके लिए ये बहुत ज़बरदस्त वजीफ़ा है। 336 मरतबा इसको वितरों से पहले इशा की नमाज़ पढ़ें, सुन्नत पढ़ें, उसके बाद इसको 336 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ पढ़ें।
40 دن کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ جو پروڈکٹ بھی مارکیٹ میں آپ لائیں گے وہ مارکیٹ میں انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوگی، لیکن اس میں جائز منافع ذہن میں رکھ کے لوگوں کو لوٹنا نہیں، 2 نمبر چیز نہیں، ملاوٹ شدہ چیز اگر بیچیں گے، بدنیتی سے بیچیں گے، اس کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ اس میں نیت کا جو پاکیزہ ہونا، اچھی نیت کا ہونا ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسی طرح بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی جو کام بھی ہم کرتے ہیں اس میں مشکل پیش آتی ہے، نقصان ہوتا جا رہا ہے ہر کام میں۔ اگر اس طرح کی صورتحال ہو تو ہر روز 500 مرتبہ صبح کو یا شام کو کوئی وقت مقرر کر لیں، بہتر ہے صبح کی نماز کے بعد 500 مرتبہ اول آخر درود پاک 11 مرتبہ پڑھنے سے، تو پھر سجدے میں چلا جائے، 500 مرتبہ یہ پڑھ کے اول آخر درود 21 مرتبہ جا کے سجدے میں جا کے یا مصور پڑھے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی حالت میں جو ہے وہ دعا بھی مانگے سجدے میں اللہ کی بارگاہ میں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی کام کرے گا اللہ کے فضل و کرم سے وہ کامیاب ہوگا۔ اس طرح اور آسان بڑا نسخہ ہے کہ آدمی اپنی پیشانی پر شہادت کی انگلی سے صبح گھر سے نکلتے ہوئے یا مصور لکھ لے، تو جس آدمی سے بھی ملے گا وہ اس سے متاثر بھی ہوگا، اور اگر کسی آدمی سے کوئی کام ہوگا تو فوری طور پہ اس کا وہ کام بھی ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ مجھ پہ کشف کی حالت آ جائے، صاحب کشف ہو جائے، تو رزق حلال کے ساتھ نمازوں کی پابندی کرے، تہجد میں اٹھ کے 2 نفل پڑھ لے، 1250 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اگر یہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس سے کشف کی کیفیت بھی جو ہے وہ ہو جائے گی، اس کو یہ کیفیت حاصل ہو جائے گی۔ کشف القبور کے معاملے میں احتیاط کی تو بہت زیادہ ضرورت ہے، ہر وقت باوضو رہے گا، 5 نمازیں پڑھے، تہجد پڑھے انشاءاللہ تعالیٰ، اور 700 مرتبہ روزانہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 40 روز تک کسی بھی مرد کامل، کسی ولی کامل کے مزار پہ جا کے وہ وہاں بیٹھ کے اگر پڑھے تو اس پہ کشف القبور بھی ظاہر ہو جائے گی۔ لیکن یہ بڑا سخت وظیفہ ہے کشف القبور والا، اس کے لیے پھر میں کہہ رہا ہوں رزق حلال ہوگا، ہر وقت باوضو رہے گا، گناہ کبیرہ سے بچے گا، صغیرہ سے بھی بچنے کی کوشش کرے گا، کسی کی غیبت نہیں کرے گا، اور اگر روزے رکھ لے 7-11 تو پھر اور زیادہ جلدی اس کا کام ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، یہ برکتوں والا مہینہ ہے، آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے اس میں کتنی رحمتیں اور برکتیں نصیب ہوتی ہیں۔ صرف ہمیں اپنے دل سے جو ہے وہ جو غیبت ہے، جو حسد ہے، جو نفرت ہے، اس کو ہم نے دور کرنا ہے، مخلوق خدا کو فائدہ پہنچانے کا ہم نے کوشش کرنی ہے، اور غرور اور کبر سے جو ہے وہ بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ کے اندر حسد کا مادہ ہوگا، آپ کے دل میں جو ہے اس سے سیاہیاں آئی ہوں گی، تو یہ اسم پاک جو ہے یہ ایک نور ہے، اور نور ہمیشہ آپ کو پتہ ہے، آپ اگر دودھ لینے جائیں تو آپ جب برتن لیتے ہیں تو کسی صاف برتن میں، آپ چائے پیتے ہیں تو صاف برتن میں، کھانا کھاتے ہیں صاف برتن میں، تو اللہ تعالیٰ کا اسم پاک جو ہے اس کا ورد جو ہے وہ ایک نور پیدا کرتا ہے، اور نور جو ہے وہ کبھی کسی غلط برتن میں نہیں آ سکتا۔ جو دل جو ہے وہ پہلے سیاہ ہوگا تو اس میں نور کیا کرے گا؟ اس لیے کوشش کریں اپنے قلب کی صفائی بھی، ذکر ہر وقت کرتے رہیں، درود پاک پڑھتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ کریں۔ اللہ تعالیٰ کے ہر اسم میں ایسی کمالات، ایسی عنایات، ایسی نوازشات، ایسی مشکلات کا حل ہے، لیکن اس کو یقین کے ساتھ پڑھنا ہے۔ نعرہ لگاتے رہیے، جگہ جگہ، کوچے کوچے، گلی گلی، ہر جگہ اس نعرے کو نہیں بھولنا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔